आईनी अदालत न आईनी बेंच, आईनी डिवीजन की तजवीज़। मुजवज़ा 26वीं आईनी तरमीम का हुकूमती मुसविदा समा ने हासिल कर लिया। आईनी डिवीजन का क़याम और जजेस की तादाद जुडिशल कमीशन मुकर्रर करेगा। तमाम सूबों को बराबर नुमाइंदगी मिलेगी। इत्तेहादियों की आईनी तरमीम के मामले पर वज़ीर-ए-आज़म को हिमायत की यकीन दहानी। शहबाज शरीफ की सदारत में मुशावरती इजलास। हुकूमत का 2/3 से ज़ायद अरकान की हिमायत मिलने का दावा। पंजाब में कल से 2 रोज के लिए दफा 144 नाफिज। जल से जुलूसों पर पाबंदी। कल सूबे भर में तालीमी इदारे भी बंद रहेंगे। लाहौर बोर्ड के ज़ेर-ए-तमाम इंटरमीडिएट के ज़िमनी इम्तिहानात मुलतवी। जल्द कंसेंसस कम्प्लीटली हो जाएगा, जो कि 80-90% बड़े मामलात पे हो चुका है। कुछ छोटी जुज़ियात हैं, उन पे इंशाल्लाह आज काम हो जाएगा एंड होपफुली कल इंशाल्लाह तरामीम जो है वो सेनेट में पेश की जाए। आईनी तरमीम का मुसव्वदा कल सेनेट में पेश किए जाने का इम्कान। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है आईनी तरमीम की बेशतर शिकों पर इत्तेफाक हो चुका, मंजिल के बहुत करीब पहुंच चुके, सिर्फ एक फूंक मारने की देर है। अपना ड्राफ्ट अभी भी मौजूद है और वो हम तब देंगे। हमने इनको कहा है जब हमारी मुलाकात खान साहब के साथ होगी और खान साहब के मशवरे के साथ जो हमने उनको देना है वो देंगे। ये हमारा ज़ाती मसला नहीं है, हम चाहते हैं कि अदलिया आज़ाद हो। बानी से मुलाकात और मशवरे के बाद आईनी तरमीम पर अपना ड्राफ्ट देंगे। तहरीक इंसाफ डट गई। बैरिस्टर गौहर ने कहा उम्मीद है मौलाना फजलुर रहमान अदलिया की आज़ादी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। आईनी तरमीम मंजूर करवाने के लिए हुकूमत के पास नंबर्स पूरे नहीं। उमर अयूब का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा पीटीआई अरकान को वोट के बदले 1 अरब रुपए की ऑफर्स की जा रही हैं। पीटीआई का मुजवज़ा आईनी तरमीम के खिलाफ कल मुल्कगीर एहतजाज का ऐलान। पंजाब हुकूमत ने सूबे में 2 दिन के लिए दफा 144 नाफिज कर दी। इतलाक कल से होगा। हर किस्म के एहतजाज, जुलूस और ऐसी तमाम सरगर्मियों पर पाबंदी। नोटिफिकेशन जारी। कल सरकारी, निजी स्कूल, कॉलेजेस और जामियात में छुट्टी का ऐलान। पीटीआई जजेस को मुतनाज़ बनाने की कोशिश न करे। कोई जज हमारा पसंदीदा नहीं। बिलावल भुट्टो तमाम फैसले इत्तेफाक राय से चाहते हैं। कानून रोज नहीं बनते, सोच समझकर बनाने चाहिए। शर्जील मेमन की मीडिया टॉक। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा आइन के मुताबिक इकदामात को पीपल्स पार्टी मुकम्मल सपोर्ट करेगी। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के खिलाफ वकला की दरखास्तें खारिज। क्या बेबुनियाद दरखास्त दी थी जो वापस ले रहे हैं? चीफ जस्टिस का इस्तफसार। दरखास्त और एतराज के खिलाफ अपील दोनों वापस ले रहे हैं। हामिद खान का जवाब। चीफ जस्टिस का आबिद जुबैरी से भी मुकालमा। कहा आपकी एक और दरखास्त भी थी जो अब मेरे दौर के बाद लगेगी। पाक भारत ताल्लुकात खुशगवार हो जाए तो बहुत कुछ बेहतर हो सकता है। एससीओ कॉन्फ्रेंस से अच्छी शुरुआत मुमकिन है। माजी बहुत तल्ख रहा, अब आगे देखना होगा। नवाज शरीफ की भारतीय सहाफियों से गुफ्तगू। कहा भारतीय क्रिकेट टीम को खेलने के लिए पाकिस्तान आना चाहिए। भारतीय क्रिकेटर्स से पूछा जाए तो वो भी हिमायत करेंगे। स्पिन विकेट, घूमती गेंदें, इंग्लिश बैटर्स का इम्तिहान। मुल्तान टेस्ट में पाकिस्तान का पलड़ा भारी। शाहीनों को जीत के लिए 8 विकेटें दरकार। इंग्लिश टीम को 261 रन की जरूरत। तीसरे दिन के इख्तिताम पर मेहमान टीम की दूसरी इनिंग में 2 विकेट पर 36 रन। साजिद खान की पहली इनिंग में 7 और मैच में अब तक 8 विकेटें। पाकिस्तान की दूसरी इनिंग 221 रन पर तमाम। सलमान आगा के 63 रन। वज़ीर-ए-आज़म से मंगोलिया के हम मनसब की मुलाकात। तिजारत, सयाहत, ज़राअत और कानकनी में मुश्तरका वज़ारती कमीशन बनाने पर इत्तफाक। एससीओ सेक्रेटरी जनरल भी वज़ीर-ए-आज़म से मिले। शंघाई ताउन तंजीम के चार्टर पर अमल दरामद के अज़्म का अयादा किया। पाकिस्तान एससीओ के रुकन ममालिक और खित्ते के वसीतर मफाद के लिए काम करता रहेगा। शहबाज शरीफ की यकीन दहानी। शंघाई ताउन तंजीम सरबराही कॉन्फ्रेंस का कामयाब इनेकाद। सेनेट में करारदाद मंजूर। शहरी रहमान की वज़ीर-ए-आज़म, काबीना और मुल्क को मुबारकबाद।
پی ٹی آئی نے قرارداد کی حمایت نہیں کی۔ ایوان بالا میں اوورسیز پاکستانیوں کی جائیدادوں سے متعلق بل متفقہ طور پر منظور۔ فیصلوں کے لیے خصوصی عدالتیں قائم کی جائیں گی۔ قومی اسمبلی میں بھی ایس سی او کانفرنس کے کامیاب انعقاد پر قرارداد منظور۔ عطا تارڑ کا بہترین انتظامات پر سیکیورٹی اداروں کو خراج تحسین۔ وزیر خزانہ سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی ملاقات، معاشی اصلاحات پر بات چیت، ٹیکس، توانائی اور سرکاری اداروں میں ریفارمز جاری رکھنے کا عزم۔ ڈونلڈ بلوم کی تکنیکی اور ترقیاتی اقدامات میں دو طرفہ تعاون بڑھانے کی یقین دہانی، معاشی استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کی تعریف۔ آئی ایم ایف کا پاکستان کی معاشی بہتری کا اعتراف، 22 سال بعد فی کس آمدن بڑھنے لگی۔ پاکستان رواں مالی سال 3.2% اور اگلے سال 4% کی شرح سے ترقی کرے گا۔ حالیہ استحکام پائیدار معاشی اصلاحات کا اہم موقع قرار۔ تعلیم اور صحت کا بجٹ کم ہونے کی نشاندہی، آئی ایم ایف معاہدے اور سازگار عالمی معاشی حالات سے ملکی معیشت کو فائدہ ہوا۔ اسٹیٹ بینک کی بھی معاشی کارکردگی پر سالانہ رپورٹ جاری۔ اسرائیل کی جبالیہ اور المغازی کیمپ پر بمباری سے 41 فلسطینی شہید، 160 زخمی، 24 گھنٹوں میں 52 شہادتیں۔ مغربی کنارے میں بھی فائرنگ، 1 فلسطینی شہید۔ العودا اور انڈونیشین اسپتال میں دوائیں اور ایندھن ختم، صورتحال تشویشناک۔ اسرائیل کے لبنان پر فضائی حملوں میں مزید 30 افراد شہید ہو گئے۔ اقوام متحدہ امن فورسز پر بھی ایک اور حملہ، حزب اللہ سے جھڑپوں میں 3 اسرائیلی فوجی ہلاک۔ بنگلہ دیش کی عدالت نے سابق وزیراعظم شیخ حسینہ واجد کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے۔ 18 نومبر کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ شیخ حسینہ واجد پر جولائی سے اگست تک قتل عام اور انسانیت کے خلاف جرائم میں ملوث ہونے کا الزام۔ پاک نیوی کا بحیرہ عرب میں کمبائنڈ ٹاسک فورس کے ساتھ انسداد منشیات آپریشن، کشتی سے $26 ملین کی 1.3 ٹن حشیش برآمد۔ مشترکہ آپریشن میں امریکی بحریہ کے ایئر کرافٹ کیریئر اور کوسٹ گارڈز نے بھی مدد فراہم کی۔ نیوزی لینڈ نے بھارتی بیٹنگ لائن کے پرخچے اڑا دیے۔ انڈیا اپنے گھر میں کم ترین سکور 46 رنز پر ڈھیر۔ وراٹ کوہلی، کے ایل راہل، جڈیجا اور اشون 0 پر پویلین واپس۔ سرفراز بھی دھوکہ دے گیا، 11 میں سے 9 کھلاڑی ڈبل فگر میں داخل نہ ہو سکے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج سپر مون کا نظارہ، چاند معمول سے 7% بڑا، 14% زیادہ روشن۔ ماہرین فلکیات کے مطابق رواں سال کا یہ تیسرا فل مون ہے۔ اتحادیوں کی آئینی ترمیم کے معاملے پر وزیراعظم کو حمایت کی یقین دہانی، شہباز شریف کی صدارت میں مشاورتی اجلاس، حکومت کا 2/3 سے زائد ارکان کی حمایت ملنے کا دعویٰ۔ اور پنجاب میں کل سے 2 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ، جلسے جلوسوں پر پابندی۔ کل صوبے بھر میں تعلیمی ادارے بھی بند رہیں گے۔ لاہور بورڈ کے زیر اہتمام انٹرمیڈیٹ کے ضمنی امتحانات ملتوی۔